सवारे दोष नबी के हाथों पे सवार होकर खतीब मिंबर सलूनी का पोता जंग जीतने के लिए मैदान में सिर्फ मुस्कुराने गया था। ओ मैं कुर्बान हूँ, ओ मैं कुर्बान हूँ। आज रेव की गल खरीदार बैठे, वो खतीब मिंबर सलूनी का पोता वो जंग जीतने के लिए मैदान। जब ये वीडियो जानी है ना यूट्यूब पे, 10 लाख बंदे ने इस वीडियो को देखना है। सॉरी टू से मिंबर पे खड़ा हूँ, एज बहुत कम है, लेकिन अपनी एज से ज्यादा कुछ देख माजरत के साथ। ज्यादा दाद वो कंपैरिजन वाली बातें पीछे रह गई। मजमा खड़ा करना कोई वैल्यू ही नहीं रखता। ज्यादा दाद लेना मसला है ही, कीमती बात करना मसला है, वो कोई नहीं कर रहा। ट्रेजेडी ये है, मैं ये नहीं चाहता कि यहाँ बात हो कि किसने पढ़ा, मैं ये चाहता हूँ कि जाने के बाद बात हो कि किसने क्या पढ़ा। मैंने कहा खतीब मिंबर सलूनी का पोता, सलूनी नहजे बलागत इस घर की मशहूर है। और असगर सिर्फ मुस्कुराया। तारीख हर्ब व ज़र्ब में वाहिद घराना है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जिसमें दुश्मन को शिकस्त कई जावियों से दी जाए। मैंने जश्न के इब्तिदा में कहा था मेरा जश्न अगले बच्चों की नजर तक महदूद न रहे, वो जो पीछे बैठे हैं उन तक मेरी बात हो। ये दुश्मन को कई जावियों से शिकस्त देते। नहीं समझ आई तो फिर और बात खोल के करता हूँ। कभी दुश्मन को तलवार से हराते हैं, कभी किरदार से हराते हैं, कभी गुफ्तार से हराते हैं, कभी किरदार से, कभी तलवार से। इधर देखो, आले अतहार के घराने में जितनी वैल्यू तलवार की है उतनी कलम की है, जितनी इंपॉर्टेंस हर्ब और ज़र्ब की है उतनी ही किरदार और गुफ्तार की है। इन्होंने दुश्मन को सिर्फ तलवार से नहीं हराया, इन्होंने गुफ्तार से भी हराया है, इन्होंने किरदार से भी हराया। नहीं यकीन आता तो फिर इधर सुनो। खैबर फतह हुआ तलवार के जोर पे, मुबाहला जीती गई किरदार के जोर पे, मदीना फतह हुआ गुफ्तार के जोर पे। अब भी नहीं समझ आई तो फिर बात को और खोल के कर रहा हूं। किरदार, गुफ्तार, तलवार, इन 3 चीजों से आले मोहम्मद ने हमेशा दुश्मन को हराया है। लेकिन कायनात आदम आलम का वाहिद जंगजू है अली असगर। तो कायनात आदम आलम की सबसे मुश्किल जंग के सबसे मुश्किल मरहले में आया और एक अदा से जंग जीत के ले गया। नहीं समझ आती तो बात और खोल के देखता हूँ। पिछली गज़वात से कहा तो कंपेयर तो करके देखें। मैं माफी मांग के कह रहा हूँ, खैबर फतह हुआ है शुजाअत के दम पे, मुबाहला जीती गई सदाकत के दम पे, मदीना फतह हुआ नहजे बलागत के दम पे। कायनात आदम आलम की वाहिद जंग है मुबाहला, जो जीती गई सिर्फ नन्ही सी मुस्कुराहट के जोर पे। करबला मुस्कुराहट के जोर पे जीती गई। 6 महीने जाहिरी जिंदगी है मेरे शहजादे। तारीख पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूं, 6 महीने जाहिरी जिंदगी है, तारीख में जिक्र सिर्फ 2 दिनों का। एक 28 रजब मदीने से रवानगी, एक 10 मुहर्रम। इन 2 दिनों पर हजारहा किताबें लिखी गई हैं शहजादे। और बहादुर इतना था कि अब्बास के भी बाद मैदान में गया। और मैंने देखो, अब कल भी ये बात हो रही थी और शायद आज भी हुई होगी। इमाम के हाथ पे बोले अली असगर, इमाम के हाथों पे बोलना अली असगर का कमाल नहीं है। ये बात हर बंदा जानता है कि वो हाथ इमाम के थे। आए हम कुरान की रूह से देखते हैं कि इमाम की निशानियां क्या। कुरान हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इमाम कह रहे हैं। बड़ी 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 मुश्किल गुफ्तगू में कर रहा हूं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम इमाम है, हुआ क्या? वो इमाम थे, आग में फेंके गए, आग गुलजार बन। कुछ हो जाए कुछ, उसे इमाम कहे। जिसके लिए चीज का कुछ से कुछ हो जाना वो इमाम। हैयत बदल जाए वो इमाम होता। तफसीर कुरान, ये साथ लेके जाना, तफसीर कुरान में जहां पर हजरत इब्राहिम अला नबीना अलैहिस्सलाम की इमामत का जिक्र हुआ, वहां आग वाले वाक़े के साथ ये वाक़या लिखा गया कि वो इमाम थे, घर में उनकी खत्म हो गई। वो बाजार से आटा लेने गए, बाजार से उन्हें आटा नहीं मिला। उन्होंने सोचा कि घर खाली हाथ जाऊंगा तो घर वाले मायूस हो जाएंगे। जिस थैले में आटा लाना था ना, उसमें रेत भर ली, शहरा की रेत भर ली, उसमें कंधों पे रखा और घर की तरफ रवाना हो गए। अब इब्राहिम थे इमाम, घर जाके वो थैला दिया कि ये आटा है, और घर वाला थैला। अब सूरत हाल क्या है? भरी थी तो रेत थी, खोला तो आटा, थी रेत निकला आटा। हर चीज का कुछ से कुछ हो जाना वहाँ इमाम होता है। जिसके लिए चीज की माहियत बदल जाए। पिंडाल पैरा से उठ के बोले दा थोड़ी गलबड़ी में कह दसा के घर करीम के डबे फिर चीज हो कुछ हो जाए कुछ, वहाँ इमाम होता है। इमाम के लिए चीज का बदल जाना, जिसके लिए रेत आटे में बदल जाए उसे भी इमाम कहते हैं। जिसके हाथ का धोया हुआ पानी जवाहिर में बनाए उसे भी इमाम कहते हैं।
ہاتھ اٹھائی رکھے جڑے بیٹھے ہو, جس کے لیے ریت آٹے میں بدل جائے اسے امام کہتے ہیں, جس کے ہاتھ کا دھویا ہوا جواہر میں بدل جائے اسے بھی امام کہتے ہیں. امامت پاس گئی, ریت آٹے میں بدل گئی. ابراہیم کے پاس گئی امامت, ریت تھی آٹے میں بدل گئی, چلا یہ امام ہے. بابا جی امامت چوتھے امام کے پاس آئی, ان کے ہاتھ کا دھلا ہوا پانی جواہر میں تبدیل ہو گیا. قربان جاؤں تو ہاتھ رچا تیرا بڑا مقدر ہے. امامت علی کے پاس آئی, پوری مسجد نے دیکھا گستاخ کتے میں تبدیل ہو گیا, گستاخ ہو گیا. پوری مسجد نے دیکھا, وہ آیا اس نے آ کے علی سے بے ادبی کی. علی نے فرمایا اب کتے بھی علی سے بحث کریں گے. سارے مجمع نے دیکھا, بولتا ہوا آیا تھا, بھونکتا ہوا واپس گیا, بولا بھونکتا ہوا واپس گیا. امامت ہوتی کیا ہے؟ ابراہیم کے پاس آئی, ریت آٹے میں بدل گئی. چوتھے امام کے پاس جواہر میں بدل گیا. علی کے پاس آئی, بندہ کتے میں تبدیل ہو گیا. میں قربان جاؤں وقت گزرا. امامت حسن کے پاس آئی, اس نے دیکھا مرد عورت میں تبدیل ہو گیا, مرد عورت میں تبدیل ہو گیا. مرد عورت میں حسن جو سونا پر ہاتھ رچایا, پوری مسجد نے دیکھا مرد عورت میں تبدیل. پھر سنو, ابراہیم کے پاس آئی, ریت آٹے میں بدلی. چوتھے امام کے پاس آئی, پانی جواہر میں بدلا. علی کے پاس آئی, کتے میں بدلا. حسن علیہ السلام کے پاس آئی, مرد عورت میں بدلا. قربان جاؤ حسین, امامت حسین کے پاس آئی, پوری دنیا نے دیکھا اور گناہگار تھا, علیہ السلام ہو گیا. اندازہ ہوا کہ امام کسے کہتے ہیں؟ پوری مسجد نے دیکھا اور گناہگار تھا, علیہ السلام ہو گیا. 10 رجب میرے حصے کی ہو گئی. قاضی صاحب آئیں تو میں آپ کو سلام کروں. 10 رجب کی مبارکباد دے. اور گناہگار, عرض عربی زبان کا لفظ ہے, عرض کہتے ہیں زمین کو. بلال کاظمی صاحب, عرض در بطول سے گر رابطہ نہ ہو, عرض در بطول سے گر رابطہ نہ ہو, گر رابطہ نہ ہو, ہم کیا ہیں آسمان کا قد بھی بڑا نہ ہو. سیرنا یہ لامنا اتنا تو ہاتھ سامنا یہ میرا بھیرا. عرض در بطول سے گر رابطہ نہ ہو, ہم کیا ہیں آسمان کا قد. خدا دی قسم اس پاسے دے میں کوئی اتنا راضی کھلا جدی حد کوئی نہیں. انہا میرے خیال ہے لنگر یہ کر رہے ہیں. عرض در بطول سے گر رابطہ نہ ہو, ہم کیا ہیں آسمان کا. میں پتہ نہیں ہون بھی ہاتھ داد مل دی ہے نہیں مل دی. میں المال بادشاہ دی بارگاہ ایک مصرے میں پڑھتا تھے, مار دو اپنے ہاتھ انشاءاللہ. میں کہے میں اونجا میں جملہ سمجھا سکا تو میری نوکری ہو گئی. عرض رابطہ نہ ہو, ہم کیا ہیں, ہم کیا ہیں. اس سے بڑا مصرع اس سے پہلے سنو نہیں بولنا, پہلی بار سنے تو بولیے گا. ہم کیا ہیں, قرآن دی گجرات مو کیا انشاءاللہ میں سمجھا سکا. ہم کیا ہیں آسمان کا قد بھی بڑا نہ ہو. میں معافی مانگ کے کہہ رہا ہوں, دنیا میں کوئی ایسا سمندر نہیں دکھا جس نے جری کی مشق سے پانی بھرا نہ ہو. اچھا ہو جنے بول سکتے ہو, جنے نظیر بات سے یہ ہاتھوں دی خیرات دیتی ہے, ہاتھ اچھے کر کے بولو حیدر. عرض در بطول سے گر رابطہ نہ ہو, عرض در بطول سے گر رابطہ نہ ہو, ہم کیا ہیں آسمان کا قد بھی بڑا نہ ہو. جاؤ جاؤ تسی جاؤ. عرض در بطول سے گر رابطہ نہ ہو, ہم کیا ہیں آسمان. جون میرے بھرا دے ہاتھ کھولنے دی کوشش تک کر مالا کو بننے پائن. عرض در بطول سے گر رابطہ نہ ہو, بڑا میں نے کیا ہے, میں چھوٹے حضرت دی بارگاہ مصرع میں پڑھتا. ہم کیا ہیں آسمان کا, بڑا باریک مصرع, آسمان کا قد بھی میرے ویر میں کی بڑا نہ ہو. دنیا میں کوئی ایسا سمندر نہیں دکھا جس نے جری کی مشق سے پانی بھرا نہ ہو. میں معافی مانگ کے کہہ رہا ہوں, اصغر کی سمت دیکھ کے کہتی تھی کربلا, اصغر کی سمت دیکھ کے کہتی تھی کربلا, جیتے گا آج وہ جو کبھی بھی لڑا نہ ہو. عرض در بطول سے گر رابطہ نہ ہو, ہم کیا ہیں آسمان کا قد بھی. یہ معافی مانگ کے کہہ رہا ہوں, یہ دیکھنا جتنی داد میں 3 سال کے بعد یہاں پہ آیا ہوں, جتنی داد میں نے 2015 سے 2000 اتنی داد سے بھی میرا پیٹ نہیں بھرا, تو یہ داد والا کشکول کبھی پورا ہو ہی نہیں. مصرع میں عمر سخنوری